जनाब इश्क के बोल सेगमेंट की तरफ चलेंगे। अशार होंगे प्यारे प्यारे इंशाल्लाह। आपने या तो पहली लाइन हम पढ़ेंगे तो पूरी करनी है, या दूसरी लाइन हम पढ़ेंगे तो आपने पहली पढ़नी है। मशवरा करके जवाब दीजिएगा। 25 सेकंड होंगे। गलत जवाब की सूरत में कोई नंबर नहीं मिलेगा। बात करते हैं, सवाल करते हैं रहीम यार खान वालों से। याद हुजूर की कसम, गफलत ऐश है सितम। याद हजूर की कसम, गफलत ऐश है सितम। खूब है कैद गम में हम, कोई हमें छुड़ाए क्यों। खूब है कैद गम में हम, कोई हमें छुड़ाए क्यों। जवाब दुरुस्त दे दिया है। हुजूर की कसम, गफलत ऐश है सितम। याद हुजूर की कसम, गफलत ऐश है सितम। खूब है कैद गम में हम, कोई हमें छुड़ाए क्यों। जनाब अब बारी है हैदराबाद वालों की। देख के हजरत गनी फैल पड़े फकीर भी। देख के हजरत गनी फैल पड़े फकीर भी। छाई है अब तो छावनी, हश्र ही आ न जाए। छाई है अब तो छावनी, हश्र ही आ न जाए क्यों। जवाब दुरुस्त दे दिया है। देख के हजरत गनी फैल पड़े फकीर भी। देख के हजरत गनी फैल पड़े फकीर भी। छाई है अब तो छावनी, छाई है अब तो छावनी। हश्र ही आ न जाए क्यों। जनाब अब बारी है रहीम यार खान वालों की। हाय उस दिल की लगी को मैं बुझाऊं क्यों कर। यकीन की रोशनी दे दे ऐसी हमको ईमानो। यकीन की रोशनी देख ले जिस रोशनी में हम जिना की। वक्त खत्म हो रहा है जनाब, 7 सेकंड हैं। हाय उस दिल की लगी को मैं बुझाऊं क्यों कर। हाय इस दिल की लगी को बुझाऊं क्यों कर। अमल देख के अभी तो अब तो वक्त ने भी इजाजत खत्म कर दी है। जनाब कोई है जो यहां सुना दे। चले जनाब वो सुनाएं जो ज़हनी आजमाइश में ना हो तो मजा आए, टीम में ना हो और फिर सुनाएं। आसान नहीं है ये शेर। हाय इस दिल की लगी को मैं बुझाऊं क्यों कर। चले पूछे जो भी बता दे। जी शहजाद रजा अत्तारी, कहां से आए हैं। मुजफ्फराबाद, आज़ाद कश्मीर। अरे वाह भाई जी, जवाब दीजिए। हाय शेर सुनाएंगे सिर्फ नाम बताएंगे। शेर जो आपने पूछा वो ये है। शेर एक बार दोबारा। अच्छा दोबारा पढ़ देता हूँ, ठीक है। हाय उस दिल की लगी को मैं बुझाऊं क्यों कर। फर्त गम ने मुझे आंसू भी गिराने न दिया। फर्त गम ने मुझे आंसू भी गिराने न दिया। जवाब दुरुस्त दे दिया है। हाय उस दिल की लगी को मैं बुझाऊं क्यों कर। हाय उस दिल की लगी को मैं बुझाऊं क्यों कर। फर्द गम ने मुझे आंसू गिराने न दिया। मुझे आंसू भी गिराने न दिया। इस कलाम का हासिल कलाम शेर। अब कहाँ जाएगा नक्शा तेरा मेरे दिल से।
اب کہاں جائے گا نقشہ تیرا میرے دل سے، تہ میں رکھا ہے اسے دل نے گمانے نہ تے میں رکھا ہے اسے دل نے گمانے نہ دیا. جواب درست دے دیا ہے. کہاں جائے گا نقشہ تیرا میرے دل سے، اب کہاں جائے گا نقشہ تیرا میرے دل سے، میرا رکھا ہے اسے دل نے گمانے نہ دیا، میرا رکھا ہے اسے دل نے گمانے نہ دیا، میرا رکھا ہے. ماشاءاللہ. اب باری ہے رحیم یار خان والوں کی. کہیں گے اور نبی اذهبوا الی غیری. کہیں گے اور نبی اذهبوا الی غیری، میرے حضور کے لب پر انا لہا میرے ہو. حضور کے لب پر انا لہا ہوگا. جواب درست دے دیا ہے. حیدرآباد والوں کی باری ہے. یہاں ان کا دامن پکڑ لو وگرنہ. یہاں ان کا دامن پکڑ لو وگرنہ مدد چاہنا وہاں پہ بیکار ہو. مدد چاہنا وہاں پہ بیکار ہوگا. جواب درست دے دیا ہے. تیرے در کے ہوتے کہاں جاؤں پیارے. تیرے در کے ہوتے کہاں جاؤں پیارے. آپ کے پاس ایک آپشن ہوا کرتا ہے مدد کا. ہاں جی. تیرے در کے ہوتے کہاں جاؤں پیارے. کہاں دامن اپنا پسارا کروں میں. کہاں اپنا دامن پسارا کروں میں. جواب درست دے دیا ہے. یاد رہے کہ آپ کے پاس 4 پہلے سیگمنٹ میں ایک مدد کا آپشن ہے. اگر کسی سوال کو آپ نہیں جان سکتے تو کچھ اسلامی بھائی ہیں جو کال پہ موجود ہوں گے. آپ چاہیں تو انہیں لائیو کال پہ لے سکتے ہیں اور ان سے سوال پوچھ سکتے ہیں. ضروری نہیں کہ ان کو جواب آتا ہو، مگر آپ سوچیں کہ کس سے سوال کرنا ضروری ہے. مدد کے لیے کون سے اسلامی بھائیوں کے آپشن ہے ہمارے پاس. ماشاءاللہ مدنی چینل کے اہم اسلامی بھائی ہیں اور ہم نے ان کو ریڈی رکھا تھا. اگر ضرورت پڑے تو آپ انہیں کال کر سکتے ہیں. ایک بار آپ پورے سلسلے میں 4 سیگمنٹس میں، شروع کے 4 سیگمنٹس میں ان سے مدد لے سکتے ہیں. ماشاءاللہ ہمارے مہروز بھائی ہیں، یوسف مدنی بھائی ہیں، سلمان مدنی بھائی ہیں اور رضوان مدنی بھائی ہیں. جناب اب باری ہے، لیکن آپ کو اپنے وقت کے اندر ہی کہنا ہوگا کہ ہمیں مدد کا آپشن لینا ہے. وقت پورا ہو گیا تو پھر آپشن نہیں ملے گا. اب باری ہے ہماری حیدرآباد والوں کی. مرادیں میرا دین و ایمان فرشتے جو پوچھیں، تمہاری ہی جانب اشارہ کروں. تمہاری ہی جانب اشارہ کروں میں. جواب درست دے دیا ہے. دین و ایمان فرشتے جو پوچھے، میرا دین و ایمان فرشتے جو پوچھے، تمہاری جانب اشارہ کروں میں، تمہاری جانب اشارہ. جناب آخری شیر، اور وہ پوچھیں گے ہم پہلے رحیم یار خان والوں سے. کھلے ہیں دیدائے عشاق قبر میں یوں ہی. کھلی ہیں دیدہ عشاق قبر میں یوں ہی، ہے انتظار کسی کا ضرور آنکھوں میں. ہے انتظار کسی کا ضرور آنکھوں میں. جواب درست دے دیا ہے. اب باری ہے حیدرآباد والوں کی. ہٹا دیں آپ اگر رخ سے ایک ذرا پردہ، چمک نہ جائے ابھی بر کے تور آنکھوں. چمک نہ جائے ابھی بر کے تور آنکھوں میں. جواب درست دے دیا ہے. جناب اب یہاں تو پورا سیگمنٹ ہو گیا ہے. اب یہاں اسلامی بھائیوں کی باری ہے. کون سنائیں گے شعر؟ جلدی سنا دینا، میری چائے ٹھنڈی ہو رہی ہے. میں دیکھ بھی رہا ہوں چائے، لیکن میں جا نہیں پا رہا ہوں سیٹ کے پاس. چلے پہلے شعر سن لیتے ہیں. ہاں جناب شعر ہے. ابھی بات اعلیٰ حضرت نے بڑی پیاری کی تھی کہ وہاں ماننا جو ہے وہ پھر بیکار ہوگا، ماننا یہیں پڑے گا. اسی طرح کا مضمون اعلیٰ حضرت کے ایک شعر میں ہے. آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے. 3 دن کا بدنی قافلہ بھی ہو شفیق بھائی، تاریخ کے ساتھ. جی نام میرا بتاری، مجلس شعبہ حفاظت امور. اچھا حفاظت. آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے. آج اگر مان گئے کل وہ قیامت میں نہ مانیں گے.
क्या बात है, आप बयान कर रहे हैं, शेर सुना रहे हैं? मजमून तो आपने सही सुना दिया लेकिन शेर सही नहीं सुनाया। कोई और भाई से शेर सुन लें। आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे। आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, फिर ना मानेंगे कयामत में अगर मान। क्या बात है, फिर ना मानेंगे कयामत में अगर मान। कयामत में तो सारे ही मान जाएंगे, उस दिन तो सबको पता चल जाएगा नबी पाक का मर्तबा क्या है। उस शाक वो हैं जो आज मानते हैं, आज नबी पाक की मदद मानते हैं। सुभान अल्लाह। जवाब दुरुस्त दे दिया। इसी कलाम का मक्ता सुना दे कोई, वन ऑफ द ब्यूटीफुल मक्ता। क्या बात है आला हज़रत की, क्या बात इश्क वाली की है। पीछे हाथ उठाए हमारे इस्लामी भाई ने, साउथ अफ्रीका जामियतुल मदीना में भी पढ़ते हैं, हमारे निगरान हाजी मसूद भाई के साहबजादे हैं माशाल्लाह। पूछे भाई, देखें शेर सुनाते हैं या मदनी काफिले में जाते हैं? जी। जानो दिल हो शुकिरत सब तो मदीने पहुंचे, तुम नहीं चलते रजा सारा तो सामान गया। हाय हाय, सारा तो सामान गया। जवाब दुरुस्त दे दिया है। उनको इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल मलफूजात आला हजरत क्या बात है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। चले भाई। जानो दिल गो खिरत सब तो मदीने पहुंचे, जानो दिल होश खिरत सब तो मदीने पहुंचे, तुम नहीं चलते रज़ा सारा तो सामान गया, तुम नहीं चलते रज़ा सारा तो सामान गया। माशाल्लाह माशाल्लाह। जनाब दोनों सेगमेंट कंप्लीट हो गए हैं और अब चलते हैं स्कोर बोर्ड।